जम्मू कश्मीर के सीएम उमर अब्दुल्ला भारत में सबसे गरीब वजीर आला हैं। जी हां, बिल्कुल सही आप सुन रहे हैं। जम्मू कश्मीर के वजीर आला उमर अब्दुल्ला इस वक्त पूरे देश में, पूरे मुल्क में जितने सीएम हैं उनमें सबसे ज्यादा गरीब हैं। जम्मू कश्मीर के वजीर आला उमर अब्दुल्ला सबसे कम जो उनके पास मिल्कियत है या सबसे कम असासों वाले वजीर आला हैं। और ये चीज दरअसल हम नहीं बता रहे हैं, बल्कि ये एडीआर की रिपोर्ट है। एडीआर मतलब एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स की ताजा रिपोर्ट के मुताबिक जम्मू कश्मीर के वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने तमाम मौजूदा वज़राए आला में सबसे कम या कमतरीन दर्जे के असासे जाहिर किए हैं। इनके इंतखाबी हलफनामे के मुताबिक इनके कुल जाहिर शुदा असासों की मालियत तकरीबन 55.24 लाख रुपये है, यानी 55 लाख से कुछ ज्यादा, जो दीगर जो अलग रियासतों के वज़राए आला हैं उनके मुकाबले में नुमाया तौर पर कम है। एडीआर यानी एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स एक गैर सरकारी तंजीम है जो उम्मीदवारों और अवामी नुमाइंदों के इंतखाबी हलफनामों का तज्जिया करती है। रिपोर्ट के मुताबिक हिंदुस्तान के 31 वज़राए आला के जाहिर करदा असासों का मजमूई हजम हजारों करोड़ रुपये है, जबकि फी वज़ीर आला औसत असासे 118 करोड़ रुपये से जायद बताए गए हैं। ऐसे में जम्मू कश्मीर के सीएम यानी जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला के तकरीबन 55 लाख रुपये के असासे इन्हें इस लिस्ट में, इस फहरिस्त के निचले हिस्से में लेकर आते हैं। यानी इस लिस्ट में सीएम उमर अब्दुल्ला सबसे नीचे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक उमर अब्दुल्ला ने अपने इंतखाबी हलफनामे में तकरीबन 55.24 लाख रुपए के मनकुला असासे जाहिर किए हैं, जबकि इनके नाम पर गैर मनकुला जायदाद दर्ज नहीं की गई। यह मालूमात इनके हलफनामे की बुनियाद पर तरतीब दी गई है, जिसका तज्जिया एडीआर ने किया है। आप देखिए कि भारत में यानी हिंदुस्तान में सियासतदानों की दौलत हमेशा अवामी बहस का मौजू रही है। अक्सर इंतखाबात के दौरान उम्मीदवारों के असासों में इजाफे या कमी पर सवाल उठते हैं। ऐसे माहौल में अगर किसी वज़ीर आला के जाहिर करदा असासे कौमी औसत से बहुत कम हो तो यह लाजिमन तवज्जे का मरकज बन जाते हैं। ताहम यह बात भी अहम है कि यह आदादोशुमार इंतखाबी हलफनामों में खुद उम्मीदवारों की जानिब से जाहिर की गई मालूमात पर मबनी होते हैं। एडीआर इन्हीं दस्तावेजात का तज्जिया करती है, न कि किसी आजाद मालियाती ऑडिट का नतीजा। यानी उमर अब्दुल्ला ने इंतखाबात के वक्त इलेक्शन कमीशन के सामने जो अपने असासे जाहिर किए हैं, एडीआर ने उसी की बुनियाद पर दरअसल यह रिपोर्ट बनाई है। दरअसल कम या ज्यादा असासे किसी सियासतदान की कारकर्दगी, दयानतदारी या माली हैसियत के बारे में खुद ब खुद कोई हतमी नतीजा साबित नहीं करते। यह रिपोर्ट सिर्फ इंतखाबी हलफनामों में दर्ज मालूमात का तकाबुली जायजा पेश करती है, ताकि अवाम को अपने मुंतखब नुमाइंदों के माली गोशवारों के बारे में आगाही हासिल हो सके। और ऐसी रिपोर्ट्स का बुनियादी मकसद शफाफियत को फरोग देना है। जबकि अवाम को यह मालूम होता है कि उनके मुंतखब नुमाइंदों ने अपने असासों, आमदनी और वाजिबात के बारे में क्या मालूमात फराहम की है, तो इससे जमहूरी एहतिसाब का अमल दरअसल मजबूत होता है। इसीलिए इंतखाबी हलफनामों और इनके तज्जिए को जमहूरी निज़ाम का एक अहम हिस्सा समझा जाता है। उमर अब्दुल्ला के कम जाहिर शुदा असासों ने एक नई बहस जरूर छेड़ दी है, लेकिन इस रिपोर्ट को इसी तनाजुर में देखना चाहिए जिसमें यह तैयार की गई है, क्योंकि यह रिपोर्ट किसी शख्सियत के किरदार या कारकर्दगी का फैसला नहीं करती है, बल्कि सिर्फ इंतखाबी हलफनामों में दर्ज माली मालूमात का तकाबुली जायजा पेश करती है। और अब यह देखना होगा कि आने वाले दिनों में इस रिपोर्ट पर सियासी जमातें क्या रद्द-ए-अमल देती हैं और अवाम इस बहस को किस नजर से दरअसल आने वाले दिनों में देखते हैं, यह देखना भी बहुत अहम होगा। अगर बुहैरे अहमर में जहाज महफूज न रहे तो सिर्फ मशरिक़ वुस्ता ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया की तिजारत हिलकर रह जाएगी। तेल महंगा हो सकता है, सप्लाई चेन मुतासिर हो सकती है और आलमी मईशत को अरबों डॉलर का नुकसान हो सकता है। और यही वजह है कि अब सऊदी अरब एक ऐसे बैनुल-अक़वामी इत्तिहाद की तश्कील की कोशिश कर रहा है, इंटरनेशनल यूनिटी की बात कर रहा है, जो बुहैरे अहमर में जहाज़ों को हूसी मुजाहिदीन के हमलों से महफूज रख सके।
آخر یہ اتحاد اتنا ضروری کیوں ہو گیا ہے اور کیا اس سے خطے میں ایک نئی کشیدگی جنم لے سکتی ہے؟ دراصل اس کو ایک بڑے کینوس میں سمجھنا ہوگا، اس کو بہت ڈیٹیل میں سمجھنا ہوگا، کیونکہ بحیرہ احمر یعنی ریڈ سی دنیا کی اہم ترین سمندری گزرگاہوں میں شمار ہوتا ہے۔ ایشیا، یورپ اور مشرق وسطیٰ کے درمیان ہونے والی عالمی جو ٹریڈ کا بڑا حصہ اسی راستے سے گزرتا ہے۔ روزانہ لاکھوں بیرل تیل اور بے شمار تجارتی سامان اسی سمندری راستے سے دنیا بھر تک پہنچتا ہے۔ لیکن گزشتہ کئی برسوں سے یمن کے حوثی لڑاکوں کی جانب سے بحیرہ احمر میں تجارتی جہازوں پر میزائل، ڈرون اور دیگر حملوں نے اس راستے کو غیر محفوظ بنا دیا ہے۔ حوثیوں کا کہنا ہے کہ وہ غزہ جنگ کے تناظر میں اسرائیل یا اس سے وابستہ جہازوں کو نشانہ بناتا ہے۔ تاہم ان حملوں کی زد میں کئی دوسرے ممالک کے تجارتی جہاز بھی آ چکے ہیں۔ اب خبر یہ ہے کہ سعودی عرب بحیرہ احمر میں جہاز رانی کے تحفظ کے لیے ایک بین الاقوامی اتحاد بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ رائٹرز کے مطابق سعودی حکام مختلف ممالک سے بات چیت کر رہے ہیں تاکہ ایک ایسا مشترکہ نظام بنایا جا سکے جو اس اہم سمندری راستے کو محفوظ رکھ سکے، کیونکہ اب دھڑکنیں سعودی عرب کی بھی بڑھنے لگی ہیں۔ سعودی عرب پر بھی اب تیل کی قلت ایک طرح سے ہو سکتی ہے اگر ریڈ سی کو حوثی لڑاکے اگر پوری طرح سیل کر دیتے ہیں۔ اس اتحاد کا مقصد صرف فوجی کارروائی نہیں بلکہ معلومات کا تبادلہ بھی ہوگا، مشترکہ نگرانی، بحری گشت اور ضرورت پڑنے پر حملوں کا فوری جواب دینا بھی ہو سکتا ہے۔ سعودی عرب کے لیے یہ معاملہ اس لیے بھی اہم ہے کیونکہ بحیرہ احمر یعنی ریڈ سی کے ساحل پر اس کے بڑے تجارتی منصوبے، بندرگاہیں اور نیوم جیسے میگا پروجیکٹس موجود ہیں۔ اگر یہ راستہ غیر محفوظ رہتا ہے تو نہ صرف سعودی معیشت بلکہ عالمی تجارت بھی اس سے ایک طرح سے متاثر ہو سکتی ہے۔ دوسری جانب ایران کی حمایت یافتہ حوثی تحریک اس اتحاد کو اپنے خلاف ایک نئی محاذ آرائی کے طور پر دیکھ سکتی ہے، جس سے خطے میں کشیدگی مزید بڑھنے کا خدشہ بھی موجود ہے۔ سوال یہ بھی ہے کہ کیا اس مجوزہ اتحاد میں امریکہ، یورپی ممالک اور خلیجی ریاستیں جو ہیں شامل ہوں گی، یا سعودی عرب ایک الگ علاقائی سیکیورٹی فریم ورک قائم کرے گا؟ فی الحال اس پر حتمی فیصلہ سامنے نہیں آیا، لیکن سفارتی رابطے تیزی سے اب اس پر جاری ہیں۔ اور آپ دیکھیں کہ بحیرہ احمر اب صرف ایک سمندری راستہ نہیں بلکہ ایک عالمی معیشت، توانائی کی ترسیل اور مشرق وسطیٰ کی سیاست کا مرکز بن چکا ہے۔ اگر سعودی عرب واقعی ایک مؤثر بین الاقوامی اتحاد قائم کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو جہاز رانی کو تحفظ مل سکتا ہے، لیکن ساتھ ہی خطے میں طاقت کے توازن اور ایران حوثی محاذ کے ساتھ کشیدگی میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے۔ اب آنے والے دنوں میں یہ پیش رفت مشرق وسطیٰ کی سیاست کا ایک اہم موڑ ثابت ہوگی، اور کیا سعودی عرب کا یہ اتحاد واقعی میں مضبوط ہوگا، اس کا اثر دوسرے ممالک پر پڑے گا یا دوسرے ممالک سعودی عرب کے ساتھ جڑیں گے؟ آنے والے دنوں میں یہ دیکھنا اہم ہوگا۔ بہت دلچسپ ہوگا کہ کیا سعودی عرب کو اس بڑے ایشو پر دوسرے ممالک کا ساتھ ملتا ہے یا نہیں۔